हेलो साथियों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह ताला आपको हमेशा तंदुरुस्त रखे, सेहत दे और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी कहानियों को मुसलसल पसंद करने का, लाइक करने का, कमेंट्स करने का और अपने साथियों में शेयर करने का बेइंतहा शुक्रिया, बेइंतहा शुक्रिया, बेइंतहा शुक्रिया। आपके ताउन से मेरी हौसला अफजाई होती जा रही है और मेरे अंदर जज्बा बढ़ता जा रहा है। मेरी कोशिश होती है कि आपको रंग रंग की कहानियाँ तलाश करके सुनाता जाऊं और दिलचस्पी पैदा करता जाऊं आपके अंदर। तो साथियों, आदम और परिंदा की अगली किस्त पेशे हिदमत है। इसको भी लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने साथियों में जहाँ तक हो सकता है शेयर करें और शेयर करते जाएं। उसने उड़ते हुए धुएं को देखा तो हकारत से उस पर थूक दिया। हकारत से थूका था, जैसे उसके अंदर नफरत बढ़ गई थी उसके लिए। कमज़ोर कहीं का, एक इंसान से मात खा गया है, एक इंसान के हाथों मर गया है। जलील कहीं का, ये लफ्ज़ उसके मुझे चुभ से गए थे। ऐसे चुभे थे कि मैं उसकी मौत को भूल गया था। मेरे सामने उसका चेहरा था जो नफ़रत से, हकारत से भरा हुआ था। मैंने कुछ भी ना देखा, ना आओ देखा ना ताओ। उसके बालों को पकड़ लिया और खींचता हुआ बेड पर जा पड़ा। उसकी गर्दन को पकड़ लिया मैंने और फिर मैंने नोचना शुरू कर दिया। ऐसा नोचना शुरू कर दिया कि बस पूरा जिस्म उसका खराशों से, दांतों से काट दिया था। वो चीखी ना थी, चिल्लाई ना थी। हर चीज़ मेरी बर्दाश्त करती गई, हर चीज़ को बर्दाश्त करती गई। मैं कभी उसके बालों को खींचता, कभी कुछ करता कि उसने मेरे मुंह पे तमाचा मारा है। इसका मतलब है उसको अभी भी उससे प्यार था, तभी तो उसने ये लफ्ज़ बोला था, कमज़ोर कहीं का। थूक दिया था उसके ऊपर। एक इंसान से मात खा गया। ये मेरे लिए एक मर मिटने का मुकाम था। इसका मतलब था कि वो उसको अपनी महलूक की, उसकी मोहब्बत चाहिए थी। वो अगर मैं उसके हाथों मात खा जाता तो यकीनी तौर पे वो एक लम्हा से पहले गायब हो जाती, उसको लिए गायब हो जाती और मुझे क्या मिलता? कुछ भी ना मिलता। लेकिन उसकी वो मात खा गया था। वो मेरे हाथों मर गया था। मैंने पटख कर ज़मीन के ऊपर उसको मार दिया था। इतने ज़ख्म उसको दिए थे कि वो बस ज़ख्मी हो गया था। मौत के करीब पहुंच गया था, मौत के मुंह में जा पहुंचा था। और आखिरी सांसें मैंने उसके पाँव के तले उसकी गर्दन को दबाते हुए ख़त्म कर दी थी। मेरे अंदर तमाम तसव्वुरात थे, तमाम ख्यालात थे। जो होता रहा था मैं देखा था, जो मुझे दिखाते थे। अब ये कबूतरी का, इस परिंदे का, जो एक नहायत हसीन शहज़ादी के रूप में मेरे सामने थी, इसकी बात ने मेरे अंदर को हालचल मचा दी थी। इसका मतलब था इसके दिल में मेरा प्यार अभी भी ना उभरा था। इसको तो ताकत चाहिए थी। ये देखना चाहते हैं कि इसके अंदर ताकत है।
اگر میں مات کھا گیا تھا تو یہ کبھی بھی نہ میرے پاس آتی، کبھی بھی میرے پاس نہ آتی، ہمیشہ اس کی بن کے رہتی، اسی کی بن کے رہتی۔ لیکن یہ تو بزرگ کے کرامات تھی، بزرگ کا وہ ایک ہدیہ تھا، جو تحفہ تھا مجھے دوست نے دیا تھا تیل کی صورت میں، اور مجھے بھی اس کی تیل کی وہ جو میں لگاتا رہا تھا، محنت سے لگاتا رہا تھا، ساتھ ساتھ ویٹ لفٹنگ کرتا رہا تھا، مضبوط بناتا رہا تھا۔ یہ تو اس کا کرشمہ تھا، ورنہ یہ میں کبھی بھی اس کا مقابلہ نہ کر پاتا تھا۔ اس نے کیا کہہ دیا کہ تم ایک انسان سے ہار گئے ہو، ایک انسان نے تجھے مات دے دی ہے۔ یہ لفظ بار بار میرے دماغ کو ٹیسے بچا رہے تھے، اور جب یہ لفظ مجھے یاد آتے تو میں اس کے کبھی بالوں کو نوچتا، کبھی جسم کو نوچتا، کبھی کچھ کرتا، کبھی کچھ کرتا، مسلسل ایسا کر رہا تھا۔ وہ منہ سے ایک لفظ بھی، ایک ہا بھی، ایک چیخ بھی نہ بولی تھی، نکالی تھی اس نے، برداشت کرتی گئی تھی۔ شاید وہ میرے غصے کو جان گئی تھی، شاید وہ میرے غصے کو جان گئی تھی کہ میں اس وقت میرے پر کوئی چیز حاوی ہے، کچھ ایسا حاوی ہے کہ میں اس کو بھی ہو سکتا ختم کر دوں۔ 2 گھنٹے مسلسل اس کو میں نوچتا رہا، 2 گھنٹے مسلسل اس کو نوچتا رہا، اس کو بالوں کو کھینچتا رہا، اس کے گردن کو دباتا رہا، جو مجھ سے ہو سکا میں کرتا رہا، اور چھوڑ دیا۔ پھر لہذا ہو گیا، اس نے گہری نظروں سے مجھے دیکھا۔ اب مجھے اس کی محبت، اس کی نظروں میں محبت، چاہت، پیار، بڑا کچھ دکھائی دیا تھا، بڑا کچھ دکھائی دیا تھا۔ لیکن مجھے اس کے لفظ کیسے بولتے، جو اس نے لفظ بول دیے تھے میں کیسے بولتا تھا؟ دفعہ جو ابھی نکل جاؤ میرے گھر سے، ابھی نکل جائے، اور دوبارہ مجھے کبھی شکل نہ دکھانا، ورنہ میں طوفان بن جاؤں گا، ایک طوفان بن جاؤں گا، آگ کا ایسا گولا بن جاؤں گا جو تمہیں اور تمہارے محلوں کو جلا دے گا۔ اٹھو نکل جاؤ۔ اس کو کھینچتا ہوا، بالوں سے کھینچتا ہوا میں کمرے سے باہر لے آیا، اور باہر ذہن پٹخ دیا، غصہ سے دروازہ بند کر دیا تھا۔ یہ کیا اس نے کہہ دیا تھا؟ میری توہین اس نے کی تھی، میری طاقت کی توہین کی تھی اس نے۔ یہ برداشت مجھ سے نہیں ہوا تھا، کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا کہ میری توہین ہو۔ اس نے کر دی تھی، پھینک دیا باہر، دروازے کے باہر پھینک دیا تھا، میں دروازہ بند کر دیا تھا۔ گھنٹے بعد، 2 گھنٹے بعد دروازہ کھولا، وہ گئی نہ تھی، دور دیوار کے ساتھ کھڑی، حویلی کے، یہ میرے مکان کے آخری نکر پہ کھڑی، پتہ نہیں گہری سوچوں میں تھی، کیا سوچ رہی تھی، کیا سوچ رہی تھی۔ مجھے دیکھ کے وہ واپس میری طرف آئی، نور عالم، میں جانتی ہوں تم اس وقت کنٹرول میں نہیں ہو، تم اس وقت کنٹرول میں نہیں ہو، تمہارے اوپر بھوت سوار ہے، طاقت کا بھوت سوار ہے۔ لیکن میں اگر میں ہاتھ اٹھا دیتی، کچھ بھی کر دیتی، تو شاید تمہیں اندازہ نہیں تھا میں کچھ بھی کر سکتی تھی، کچھ بھی کر سکتی تھی۔ ہاں، میں نے اس کا لفظ بولا ہے، حقارت سے لفظ بولا ہے۔ کیوں اس نے مات کھائی؟ کیوں جنات کو، اسیبی مخلوق کو اس نے رسوا کیا، میری نظر میں رسوا کیا اس نے؟ ایک انسان سے ہرا ہے تو لو، تم میرے مجھ سے بدلا لو، مجھ سے بدلا لو، لے لو بدلا، جو میں آگے سے بولا تھا،
उसी अंदाज से बोला था जिस अंदाज से वो बोली थी। लो मुझसे बदला, मारो मुझे। नहीं, ऐसा नहीं करूँगी मैं, कभी भी नहीं करूँगी, कभी सोचना भी ना कि मैं ऐसा करूँगी। मुझे तुम्हारी ताकत पे रश्क है, तुम्हारी ताकत पे मुझे रश्क आ गया है कि तुम जिन्नात को मात दे सकते हो तो और भी कुछ कर सकते हो। मुझे तुम्हारी मोहब्बत बड़ी बातें, चाहत बड़ी बातें नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। कहा ना कि जहाँ से आइए निकल जाओ, निकल जाओ। क्या तुम क्या समझती हो? एक तुम ही हसीन हो। मेरे लिए काफ़ी औरतें हैं जो मेरे लिए अपनी जान देने को तैयार हैं। ये लफ्ज़ बोलना था मेरा। उसकी आंखों में खून उतर आया, उसकी आंखों में खून उतर आया था। उसने गर्दन मेरी पकड़ लिया और ज़ोर से पटक दिया। फिर पटकती रही, कभी उधर पटक, कभी उधर पटक। मेरी चीखों की आवाज़ें बुलंद होने लगी थी। वो मुझे माफ़ नहीं कर रही थी, ना ही छोड़ी थी, पटकती जा रही थी, कभी कुछ कर रही थी, कभी कुछ कर रही थी। जैसे मैंने उसको बालों से घसीटा था, ऐसे ही मुझे बालों से घसीटते हुए अंदर ले गई थी। अंदर कमरे में जाके 4 रुपये के ऊपर ठा मारा था। तुम औरतों की बात करते, मेरे होते हुए तुम औरतों की बात करोगे? एक एक को ख़त्म कर दूंगी, एक एक की जान ले लूँगी। जो भी औरत तुम्हारी ज़िंदगी में आई, एक एक की जान ले लूँगी। तुम मेरे हो, सिर्फ मेरे हो, इसके अलावा कुछ सोचना भी मत, कुछ सोचना भी मत। तुम नफ़रत करो, मोहब्बत करो, जो दिल करता करो, लेकिन किसी और का सोचा, किसी और का सोचा तो फिर यूँ समझना कि तुम्हारी मौत बन जाऊंगी, तुम्हारी मौत बन जाऊंगी। मैं दर्द से जो चीख रहा था, चिल्ला रहा था, तड़प रहा था, उसकी बातें सुनता जा रहा था। उसकी आंखों में अभी तक शोले उभरे थे। वो तूफ़ान बनी हुई थी। जैसे उसके लफ्ज़ मुझे ज़हर लगे थे, मेरे लफ्ज़ भी उसको ज़हर लगे थे। मेरे लफ्ज़ों ने उसको आग लगा दी थी, उसके लफ्ज़ों ने मुझे अगर आग लगाई थी, मेरे लफ्ज़ों ने भी उसको आग लगा दी थी। मुझे एहसास हुआ था कि मुझे ऐसे लफ्ज़ नहीं बोलने चाहिए थे। कभी भी एक औरत के सामने दूसरी औरत की तारीफ़ नहीं करनी चाहिए थी, कभी बड़ापन नहीं दिखाना चाहिए था। मैं उसको सजाएं देता रहा, उसको 2 घंटे मसलसल नोचता रहा, 2 घंटे उसको मुस्माल करता रहा, नोचता रहा। वो बर्दाश्त करती रही, लेकिन ये लफ्ज़ बर्दाश्त ना कर सकी थी। जो उसने मेरा हाल किया था, मैं जानता हूँ। वो चली गई थी, गायब हो गई थी। मैं आऊँगी, ये मत बोलना कि मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगी। तुम्हारे पास ही आऊँगी तो तुम्हारे पास ही मुझे रहना है, तुम्हारे पास ही मुझे रहना है। ये कभी मत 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 बोल सोचना कि मैं दोबारा नहीं आऊँगी। तुम अपना इलाज करवाओ। जो जख्म मैंने दिए हैं तुम्हें, इनको ठंडा करो, इनको मरहम लगाओ। एक एक जख्म तुझे बताएगा कि तुमने कितनी अजीब बात करती थी, कितनी अजीब बात करती थी। मेरे सामने किसी औरत का नाम लिया था, मेरे होते हुए किसी औरत का नाम लिया था। वाह, कमाल के इंसान हो, कमाल के इंसान हो। ये तो मेरी तौहीन हुई, मेरे हुस्न की तौहीन है, मेरी नहायत जवानी की तौहीन है। देखो मेरी तरफ। उसने मेरे गर्दन को पकड़ा और मेरे चेहरे को अपने जिस्म के ऊपर लगवा दिया। देखो मेरी तरफ, मेरे हुस्न को देखो। कोई चीज़ की कमी नहीं है मेरे अंदर। जिस्म में भी खूबसूरत हूँ, हर तरह से खूबसूरत हूँ।
चेहरे से भी खूबसूरत हो, मुझ जैसा कोई खूबसूरत हसीन जमील है तो बता मुझे। ये लफ्ज़ बोलते हुए फिर एक दफ़ा फिर तैश में आ गई थी। फिर थप्पड़ों की बारिश मेरे ऊपर करती थी, थप्पड़ों की बारिश करती थी। त्रा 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 आवाज़ें गूंजती जा रही थी। एक लम्हा भी तरस नहीं कर रही थी। ये सिलसिला चलता रहा था। चली गई थी वो, मुझे मेरी औकात दिखा गई थी। दो तरह से औकात दिखा दी थी। एक तो अपने महलूक की तौहीन मुझे दिखा गई थी, दूसरी ये औरतों के बारे में बता गई थी। क्या थी ये क्या चाहती थी मुझे, क्या बताना चाहती थी, मुझे ज़रा भी समझ नहीं आ रही थी। ज़ख्म दिए, मरहम भी ना लगाई, वैसे ही छोड़ गई थी मुझे। कैसी मोहब्बत है ये, कैसी मोहब्बत है ये। कुछ भी नहीं, वो सिर्फ मुझे इस्तेमाल करना चाहती थी, बस इसके अलावा कुछ भी ना था। ऐसा ही हुआ था। अरे आज को फिर आ गई थी वो, नई जवानी के साथ, नए हुस्न के साथ। उसकी आंखों में चंद लम्बे तो मुस्कुराई थी, मेरे करीब हुई थी, मेरे जिस्म पर हाथ फेरा था, लाड करने लगी थी, प्यार करने लगी थी। फिर न जाने क्या उसको हुआ था, न जाने क्या हुआ था। और उसकी तस्वर उसको ज़हन में आ गया था, मेरी बात ज़ान उसके ज़हन में आ गई थी। मुझे गर्दन से बार पकड़ कर झंझोरने लगी थी, बुरी तरह झंझोरने पड़ी लगी। जिस तरह मैंने उसको नीचे फेंक के, चार पे को फेंक के उसको नोचता रहा था, इसी तरह उसने कर दिया। सेम टू सेम उसने ऐसे ही बदला लिया था। 2 घंटे मुझे इस्तेमाल किया था, मुझे सजाएं दे के, मुझे नोचते हुए, ऐसे ही उसने किया था। बदला लेना जानती थी वो, बदला लेना वो जानती थी। मैं भी ज़ख्मी हो गया था। मेरे जिस्म को उसने काटा था, नाखूनों से तराशा था, पूरी तरह तराशा था। पूरा जिस्म लहू लहान हो गया था उसके हराशों से, उसके नाखूनों से। क्या करता, कुछ भी ना कर सका था मैं, कुछ भी नहीं कर सका था। 2 घंटे उसके हाथों में इस्तेमाल हुआ। जब वो ठंडी पड़ गई तो फिर अपना पाँव मेरी गर्दन पर रख दिया। नूर आलम, अब दोबारा कभी भी तुम्हारी ज़ुबान से किसी औरत का नाम ना आए। ये मैं आखिरी वार्निंग दे रही हूँ, ये मैं आखिरी वार्निंग दे रही हूँ। अगर नाम आया तो पहले तुम्हारा खात्मा करूँगी और साथ अपना भी खात्मा कर लूँगी। न तुम रहोगे न मैं रहूँगी। इसको तुम प्यार समझो, इसको कुछ भी समझ लो, लेकिन ऐसा मैं नहीं करूँगी। ऐसा मैं कभी भी होने नहीं दूँगी कि तुम्हारी ज़ुबान पे किसी औरत का नाम आए। तो फिर मैंने कभी नाम भी नहीं लिया था, किसी औरत का नाम भी नहीं लिया था, किसी औरत की तारीफ़ की भी नहीं आती, ना किसी औरत के हुस्न की तारीफ़ की थी, ना उसके जवानी की तारीफ़ की थी, कुछ भी नहीं की थी। क्योंकि मेरे सामने मेरा माजी की बात थी, माजी करीब की बात थी, 2 दिन पहले की बात थी। अब मैं ऐसे कैसे भूल कर सकता था, कैसे उसको छोड़ सकता था, कुछ भी ना किया था। फिर ऐसे चलता रहा। कभी मुझे उसकी बातें सुनाई देती, उसका वो परिंदे के अंदाज में मेरे सेन में बैठ के उस काले परिंदे को अपने ऊपर बिठाना। जब ये मेरे सामने नक्शा आता तो मैं उसको पकड़ लेता, फिर मैं उसको पकड़ लेता
کبھی دیوار کے ساتھ پھینکتا، کبھی کچھ کرتا، کبھی کچھ کرتا، کبھی مکے مارتا، کبھی ہورے مارتا، کبھی کچھ مارتا، کبھی تھپڑ مارتا، کبھی اس کو جسم کو نوچتا. ایسا ہی تھا کہ تم اس پرندے کو، کالے دیو کو یاشی کرواتی رہی ہو، یاشی کرواتی رہی ہو، میری موجودگی میں تم یاشی کرواتی رہی ہو. میں برداشت کیا تھا، لیکن میرے اندر طوفان تھا، میرے اندر طوفان تھا. تمہارے لیے نفرت پیدا ہو گئی تھی، تمہارے لیے نفرت پیدا ہو، شدید نفرت ہو گئی تھی کہ تم عجیب قسم کی چڑیل ہو تم، جو بس ایک طاقت کے پیچھے اپنے پیار کو بھول گئی، اپنے چاہنے والوں کو بھول گئی. سارے احسان فراموش ہو گئے تھے. کتنی نیکیاں میں نے کی تھیں تمہارے لیے. میں لڑکیوں کو قابو کر کے لاتا تھا، ان کی زندگی کا ہاتھ مانگ کر کے تمہاری زندگی کو بچاتا تھا. تمہاری طاقت کو بڑھانے کے لیے کیا کچھ نہ میں نے کیا تھا. لیکن تم اس پرندے سے تم نے یاری لگا لی، کالے دیو سے یاری لگا لی، اور میرے سامنے سب کچھ کراتے تھے، سبھی کچھ ہوتا رہا. عجیب تماشا، عجیب تماشا. یہ زندگی ایسے گزری تھی. کبھی میں اس کے اوپر حاوی ہو جاتا، کبھی وہ مجھے اوپر حاوی ہو جاتی. جب اس کو باتیں میری یاد آتی تو وہ مجھے نوچ ڈال دی، میرا بس ایسے جیسے قیمہ ہی بنا دیتی تھی. ایسے دن گزرتے جا رہے تھے، ایسے بھی وقت گزرتا جا رہا تھا، شاید ایسے گزرنا تھا. ہاں، یہ کام اس نے کیا تھا. جنات کی بہت بڑی تعداد کو بلا کے اس نے میرا مکان تعمیر کر دیا تھا. اونچے اونچے کمرے بنا دیے تھے، ایک محل کی شکل بنا دی تھی. ایسا محل بنا دیا تھا کہ میں نے کبھی تصورات میں بھی نہ سوچا تھا. کمرے ہی کمرے تھے، ہر طرف کمرے ہی کمرے تھے. لان تھا، یہ تھا، وہ تھا. خوبصورتی تھی، نہایت خوبصورتی تھی. قیمتی فرنیچر تھا، آرام دہ کمرے تھے، سکون دہ کمرے تھے. کوئی کمرہ ایسا نہ تھا جہاں ٹھنڈی ہوا نہ ہو. بڑا کچھ اس نے کر دیا تھا میرے لیے. لیکن مجھے جب یہ لفظ یاد ہوتے اس کا یہ جب مجھے ماضی یاد آتا، وہ پرندہ یاد آتا، تو میں پھر معاف نہ کرتا تھا. پھر میں اس کو معاف نہ کرتا تھا. میں سبھی کچھ بھول جاتا تھا کہ وہ میرے لیے کیا کچھ کر رہی ہے. سبھی کچھ بھول جاتا تھا. ایک ہی بات یاد رہتی تھی کہ وہ اس نے میری زندگی میں میرے ہوتے ہوئے اس نے ایسا کیا. کیوں کیا تھا؟ کیوں اس کے ساتھ چل پڑی تھی؟ کیوں اس کے ساتھ اس کے کلمے پڑھنے لگی تھی؟ کیوں اس نے ایسا کر دیا تھا؟ زندگی گزرتی جا رہی تھی، اور جب ہمارے اندر کوئی بھوت سوار ہوتا، شیطان سوار ہوتا، تو میں اس کو کھینچ لیتا. جب وہ اس کے اوپر ہوتا تو وہ مجھے کھینچ لیتی. ایسے ہی چلتا جا رہا تھا. پھر ایک روز میرے قریب بیٹھ گئی نور عالم. کب تک ہم یہ کیسے زندگی جی رہے ہیں؟ کب تک ایسا چلے گا؟ وعدہ کرو کہ میں بھی تمہاری باتوں کو بھول جاتی ہوں، تم بھی میرے ماضی کو بھول جاؤ. کیسے بھول جاؤں میں؟ اس کی اس بات نے میرے اندر آگ لگا دی تھی. میں نے صرف عورت کا نام لیا تھا، تم آگ بن گئی تھی، شعلہ بن گئی تھی، طوفان بن گئی تھی. مار کے میرا حلیہ بگاڑ دیا تھا. صرف نام لیا تھا، عورتوں کو بارے میں لفظ بولا تھا کہ میرے لیے عورتوں کی کمی نہیں ہے. تم نے تو سب کچھ کر دکھایا تھا.
تم نے تو سبھی کچھ کر دکھایا تھا۔ یہ بات کرتے ہوئے میں پھر طوفان بن گیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ نہ وہ مجھے معاف کرنا چاہتی تھی، نہ ہی میں کرنا چاہتا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی مار کھانے کے بعد اب میری عزتوں کے باوجود وہ میرا ساتھ نہ چھوڑی تھی۔ اب مہینے میں ایک دفعہ صرف جاتی تھی، ایک دفعہ جاتی تھی، میرے سامنے تو غائب ہو جاتی تھی۔ پھر پرندہ باندھتی تھی، نہیں باندھتی تھی مجھے پتہ نہیں ہوتا، نہ ہی میں پوچھتا تھا، چلی جاتی تھی۔ اور جب واپس آتی تھی اس کے رگوں کو، اس کے دانتوں کو خون لگا ہوتا تھا، اس کے دانتوں کو خون لگا ہوتا تھا، ہونٹوں کو خون لگا تھا، چہرے پہ خون لگا ہوتا تھا۔ اس کا مطلب تھا شکار کر کے انسانی جسم کو نوچ کے آئی ہے۔ ایسے ہی ہوتا تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، اب مہینے نہیں سال گزرنے لگے تھے، کئی سال گزرتے جا رہے تھے، 1 2 3 4 بس گزرتے چل رہے تھے۔ میرے 40 سال تھے، میری عمر زیادہ ہو گئی تھی، لیکن وہ 20 کی 20 رہی تھی۔ میں بڑا ہوتا جا رہا تھا، میری عمر بڑھتی جا رہی تھی، بڑھتی تو اس کی بھی تھی، لیکن اس کے اندر سحرانہ طاقت تھی جس نے اس کو روکے ہوا تھا۔ اس کی عمر وہی رہی تھی، ویسی نظر آتی تھی، لیکن میں اس کے ساتھ اس کے سامنے ہارنا نہیں چاہتا تھا۔ اپنے اندر کو میں مضبوط رکھا تھا، اپنی خوراک کو میں نے مضبوط رکھا تھا، اپنے جسم کو میں نے محفوظ رکھا تھا، لوہا بنایا رکھا تھا۔ کیونکہ مجھے پتا تھا کہ وہ اس کو میری کمزوری چاہیے تھی۔ ایک دن بھی اس کو میرے اندر کمزوری مل جاتی تو شاید وہ مجھے جان سے مار ڈالتی، شاید مجھے وہ جان سے مار ڈالتی، کیونکہ میں اس کی عادت کو جانتا تھا، بڑے اچھے طریقے جانتا تھا۔ مجھ سے زیادہ اس کو کون جانتا تھا؟ یہ میں ہی تھا جو اس کو جانتا تھا، اس کی ایک ایک بات کو جانتا تھا، ایک ایک سوچ کو جانتا تھا، اور وہ بھی میری ایک ایک سوچ کو، میری ایک ایک بات کو، وہ بھی ایسی تھی، ہر چیز کو جانتی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، ایک رات وہ چیخی تھی، بری طرح چیخی تھی۔ کیا ہوا؟ شاید میرے اندر ایک پیار کا طوفان، اس کے لیے جو جذبہ تھا وہ جاگ اٹھا تھا۔ کیا ہوا؟ اس کی سانسیں پھولنے لگی تھی، آنکھیں اس کی بدلنے لگی تھیں، چہرہ اس کا بدلنے لگا تھا، خوف اس کے اوپر سوار ہو گیا تھا، شاید موت کا سوار۔ کس چیز کا خوف تھا میں نہیں جانتا تھا۔ پورے سین میں، پورے گھر میں میں ادھر ادھر دیکھا تھا کہ شاید کوئی آ گیا تھا اس کے سامنے، تبھی اس کی یہ حالت ہوئی ہے، لیکن نہیں، کوئی بھی نہ آیا تھا، اندر کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ میرے بار بار اس کی حالت کو میں برداشت نہیں کر رہا تھا، بگڑی حالت کو برداشت نہ کر، میں جو مرضی اس کے ساتھ کرتا، وہ یہ کون ہوتا ہے کوئی جس نے بھی کیا تھا۔ اس کی حالت آہستہ درست ہونے لگی تھی، آنکھیں دوبارہ نارمل ہو گئی تھی، چہرہ نارمل ہو گیا تھا، اس کے اندر سے خوف ختم ہو گیا تھا۔ کیا ہوا تھا مجھے؟ تجھے کیا ہوا تھا مجھے بتاؤ پہلے۔ وہ ابھی تک باہر گو رہی تھی، پھر بولی تھی، نور عالم، میں نے یوں محسوس کیا کہ جیسے کسی کی قید میں آنے والی ہوں، کوئی مجھے جکڑنا چاہتا ہے، کوئی مجھے یہاں سے لے کے جانا چاہتا ہے، کوئی علم والا اس گاؤں میں آیا ہے جس کی میں نے بو محسوس کر لی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے میرے ساتھ،
कुछ भी हो सकता है। उफ, ये बात सुनते ही मैं परेशान हो गया था, परेशान हो गया था। मैंने कहा था फौरी तौर पे घर निकल, फौरी तौर पे ऐसी दुनिया में चले जाओ या ना हो, मैं देखता हूँ कौन है ये। मैं तुझे बर्दाश्त, तो तुम्हारी दूरी को बर्दाश्त कर लूँगा लेकिन तुम्हारी मौत को बर्दाश्त नहीं करूँगा। कुछ दिनों के लिए मैं बर्दाश्त कर लूँगा। जाओ तुम, फौरी चली जाओ, फौरी चली जाओ। वो गायब हो गई थी, चली गई थी। मैंने गांव का चक्कर लगाया था, एक एक चेहरे को देखा था, केड़ा इलम वाला आया था, कौन इलम वाला आया था, लेकिन कोई भी नहीं आया था, नज़र कोई भी नहीं आया था। गांव के अंदर कोई भी मुझे नज़र नहीं आया था, लेकिन मेरी तलाश जारी थी। फिर मुझे पीपल का दरख्त दिखाई दिया, पीपल का दरख्त दिखाई दिया। उसके नीचे मैंने किसी को बैठे हुआ देखा था। ये वही दरख्त था जो पूरे गांव वालों के लिए खौफनाक मंजर पेश करता था। इसको चुड़ैलों का मस्कन कहते थे। वो उसके नीचे बैठा हुआ था, बड़े पुरसकून अंदाज में बैठा हुआ था। मैं समझ गया था ये वही है, ये वही है जिसके खौफ से मेरी वो शहज़ादी की, जो भी है उसका नाम था, मैंने नाम ना पूछा ना उसने, ज़िंदगी गुजर गई थी। कभी किसी नाम से पुकारता, कभी किसी नाम से पुकारता, कभी शहज़ादी कहता, कभी हुस्न परी कहता, कभी कुछ कहता, कभी कुछ कहता। नाम मैंने उसका लिया ही ना था। जब मैंने उसको देखा, मैं उसके करीब जा पहुंचा था, उसके करीब जा पहुंचा था। जब वो उसके बिल्कुल सामने बैठ गया, वो मेरी तरफ देखने लगा था, गौर से देखने लगा था। तुम्हारी आंखें बताती हैं कि तुम किसी शहर के चक्कर में हो, किसी चुड़ैल के कब्ज़े में हो, ये मैंने पढ़ लिया है। नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने झूठ का सहारा लेने की कोशिश की थी, पूरी तरह कोशिश की थी कि उसके सामने झूठ बोलूं, लेकिन उसने झूठ ना चलने दिया। बहुत कुछ मैंने देख लिया है, एक नज़र के अंदर, एक नज़र में बड़ा कुछ देख लिया है। कई सालों से तुम किसी चुड़ैल की कब्ज़े में हो। बताओ सच है? अगर ना बताया तो मैं उसको हाज़िर कर लूँगा। वो मुझसे दूर नहीं है, मेरे इल्म के अंदर फंसी हुई है, जो भी है अभी हाज़िर कर लूँगा। फिर ना कहना मुझे बताओ है। मैं मान गया, मैंने फौरी तौर पे बता दिया कि हाँ ऐसा ही है। एक चुड़ैल से मैंने शादी की हुई है, एक चुड़ैल मेरी बीवी बनी हुई है। फिर सभी कुछ बता दिया था, एक एक बात बता दी थी। मेरी बात को सुनने के बाद उसने गहरी सांस ली। हाँ, ऐसा होता है, ऐसा होता है। ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होते हैं। जिन्नात इंसानी ज़िंदगी में आते हैं, कभी किसी रूप में, कभी किसी रूप में, कभी मोहब्बत बड़े रूप में, कभी नफ़रत बड़े रूप में। ये ऐसे आते रहते हैं। लेकिन एक बात को याद रखना, एक बात को हमेशा याद रखना, ये कभी भी किसी के नहीं बनते, कभी भी किसी के नहीं बनते। कुछ भी कर लो, ये नहीं बनते, ये भी तुम्हारी नहीं बनेगी। ये तुमसे जो कुछ चाहती है मुझे पता है। तुमने जो कुछ बताया है मैं समझ गया हूँ कि वो तुम्हारी ताकत को हासिल करना चाहती है। तुम्हारी ताकत के ऊपर वो ज़िंदगी गुजारी है। जिस दिन उसने तुम्हारी कमज़ोरी को देख लिया तो शायद तूफ़ान बन जाए। उसके बाद वो जाने और वो उसकी जो सोच वो जाने। हाँ, ये है, ऐसा हो सकता है। उसने मुझे कहा भी है कि नूर आलम अपने आप को कमज़ोर ना करना, तुम्हारी कमज़ोरी तुम्हारी मौत होगी।
جو اس نے دھمکی دی ہوئی ہے مجھے، جانتا ہوں ایسا ہی ہے۔ بیٹا ایک کام کرو، پھر ایک چلا کر لو، جو میں نے چلا کیا ہے تم بھی کر لو، وہ تمہارے قبضے میں آ جائے گی، ہمیشہ کے لیے قبضے میں آ جائے گی، اس کا پورا خاندان تمہارے قبضے میں آ جائے گا، وہ تمہارے سامنے اف تک نہیں کرے گی، تمہارے سامنے کبھی بھی اف تک نہیں کرے گی، جو تم چاہو گے وہی کرے گی۔ وہ ان کی بابے کی باتیں سن کے میرے اندر تو جیسے ایک نئی زندگی پیدا ہو گئی تھی، ایک نئی زندگی پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے علم سکھا دیا، اپنا ورد سکھا دیا، سبھی کو سکھا دیا۔ 2-4 گھنٹے کے اندر ہی وہ بابا جیسے میرا واقف کار بن گیا تھا، جیسے میرا محسن بن گیا تھا۔ شاید وہ اسی لیے آیا تھا، شاید اسی لیے آیا تھا۔ بیٹھے بیٹھے اس کی سانسیں غائب ہو گئی تھی، مر گیا تھا، وہ مر گیا تھا۔ موت کے فرشتے نے اس کو جکڑ لیا تھا، اس کو لے گیا تھا اپنے ساتھ، اس کی روح کو لے گیا تھا۔ شاید وہ اپنا علم دینے کے لیے آیا تھا، کہاں سے چلا تھا، کہاں سے آیا تھا، وہ بس اپنا علم دینے کے لیے آیا تھا، جان گیا تھا میں۔ تو ساتھیو، آج کا واقعہ کیسا لگا؟ اپنی رائے سے، اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے گا۔ اس کہانی کو بھی شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں میں، اپنے ساتھیوں میں، جہاں تک بھی ہو سکے اس کہانی کو شیئر کیجیے گا۔ اور آپ کا تعاون میرے لیے انتہائی اہم ہے، انتہائی اہم ہے۔ اپنا دھیان رکھیے گا۔ اللہ آپ کا نگہبان۔ بائے بائے۔